अस्सलामुअलैकुम आदाब तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नजर। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने शहरियों के लिए वन स्टॉप हेल्थ केयर सोल्यूशन ई सेहत ऐप का आगाज किया। ऐप को मजीद सारिफ दोस्त बनाने की तजवीज दी और इसमें इजाफी खसूसियात शामिल करने पर जोर दिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने निजी तौर पर दफा 370 की मनसूखी के इकदाम की हिमायत की। साबिक राज चीफ ए.एस. दुल्लत ने अपनी नई तहरीर करदा किताब में किया नया इंकिशाफ। साबिक राज चीफ ए.एस. दुल्लत के दावे गैर हकीकी और तनाज़ा पैदा करने की मुनज़्ज़म कोशिश। हिज़्ब इख्तिलाफ के पास अब उठाने के लिए कोई इशू नहीं, वो बुनियादी मसाइल से तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहे हैं। तनवीर सादिक। हल्की बारिशों और तेज आंधी और गरज चमक के चलते महकमा मौसमियात का नया मौसमी कैलेंडर जारी। 20 अप्रैल तक अबर आलूद मौसम के साथ गरज चमक और बारिशों की पेशगोई। जस्टिस अरुण पल्ली ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर पर हलफ लिया। वजीर आला और दीगर मेहमानों की मौजूदगी में उन्हें लेफ्टिनेंट गवर्नर ने ओहदे का हलफ दिलाया। जस्टिस अरुण पल्ली, having been appointed Chief Justice of the High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh, do swear in the name of God that I'll bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I'll uphold the sovereignty and integrity of India, that I'll duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will. अमराज छाती अस्पताल डलगेट श्रीनगर में डॉक्टरों की मुबैना गफलत से मरीज की मौत। लवाहकीन ने किया जोरदार एहतजाज, डॉक्टरों पर बदतमीजी और गफलत बरतने का लगाया इल्जाम। अब पेश है इन खबरों की तफसील। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज वन स्टॉप हेल्थ केयर सोल्यूशन ई सेहत ऐप का आगाज किया, जो शहरियों, डॉक्टरों और तिब्बी पेशावर अफराद समेत जम्मू कश्मीर के लोगों की सेहत जरूरियात को पूरा करने के लिए डिजाइन किया गया है। वजीर आला ने जम्मू कश्मीर के शहरियों की सेहत की जरूरियात को पूरा करने के लिए इस तरह की वसी और जामिया एप्लीकेशन तैयार करने पर टीम को मुबारकबाद दी। उन्होंने ऐप को मजीद सारिफ दोस्त बनाने की तजवीज दी और इसमें इजाफी खसूसियात शामिल करने पर जोर दिया, जिसमें निजी तस्लीम शुदा तिब्बी इदारों के अपॉइंटमेंट सिस्टम का इंतजाम भी शामिल है। वजीर आला ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत दी कि वो अमले के लिए बाकायदा वर्कशॉपों के जरिए अमली तरतीब का इनेकाद करे ताकि वो ऐप से बखूबी वाकिफ हो सके। उन्होंने कहा कि एक बार अमले की तरबियत के बाद आवाम को ऐप और इसके फवायद के बारे में आगाह करने के लिए बेदारी मुहिम शुरू की जा सकती है। साबिक राज चीफ ए.एस. दुल्लत ने अपनी तहरीर करदा किताब में इस बात का इंकिशाफ किया है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने निजी तौर पर मरकज के दफा 370 के इकदाम की हिमायत की। उन्होंने यह इंकिशाफ अपनी नई तहरीर करदा किताब में किया है, जिसके बाद जम्मू कश्मीर के सियासी गलियारों में हलचल मच गई है। हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू कश्मीर में दफा 370 की मनसूखी से कबल फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला ने चंद दिन पहले नई दिल्ली में वजीर आजम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की थी। दुल्लत किताब में लिखते हैं कि क्या हुआ किसी को कभी मालूम नहीं होगा। उन्होंने लिखा कि मुलाकात में फारूक अब्दुल्ला ने पूछा, हम मदद करते, हमें एतमाद में क्यों नहीं लिया गया। उन्होंने मजीद लिखा है, मनसूखी के बाद उमर अब्दुल्ला को 7 माह तक हिरासत में रखा गया। इस अरसे के दौरान दिल्ली ने एहतियात से उनके मौकफ की जांच की। वो चाहते थे कि वो नई हकीकत को कबूल करे। इस खबर पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए मेंबर असेंबली हंदवारा और पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सरबराह सज्जाद लोन ने एक्स पर लिखा, दुल्लत की तरफ से आने वाला इंकिशाफ इस इंकिशाफ को बहुत मोतबर बनाता है। दुल्लत फारूक अब्दुल्ला के करीबी साथी और दोस्त हैं। अमली तौर पर उनकी अना बदल गई है। इत्तेफाक से दुल्लत दिल्ली के मशहूर चाचा, मशहूर अंकल हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के चीफ तर्जुमान और मेंबर असेंबली जडीबल तनवीर सादिक ने रा के साबिक सरबराह ए.एस. दुल्लत के दावों को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने इन दावों को मुतजाद और तनाज़ा पैदा करने की कोशिश करार दिया। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि किताब खुद से मुतसादिम है
اور مصنف کی ساکھ پر سوالیہ نشان لگاتی ہیں۔ صادق نے کہا کہ اگر آپ کتاب کو دیکھیں اور اس میں جو کچھ وہ لکھتے ہیں تو وہ اپنے ہی الفاظ کے خلاف ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ حکومت ہند نے فاروق عبداللہ کی حراست میں ہونے کے بعد ان کے رد عمل کو دیکھنے کے لیے 7 ماہ تک انتظار کیا۔ اگر ایسا تھا تو پھر باہر آنے کے بعد انہوں نے PAGD کو کیوں فروغ دیا؟ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز الائنس فار گپکار ڈکلیریشن عمر عبداللہ کی رہائی کے بعد تشکیل دیا گیا تھا اور اسے نیشنل کانفرنس نے نہیں توڑا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز الائنس فار گپکار ڈکلیریشن عبداللہ کی رہائش کے بعد تشکیل دیا گیا تھا اور اسے نیشنل کانفرنس نے نہیں توڑا تھا۔ صادق نے PDP اور اس کی قیادت کے بارے میں دولت کے تبصروں پر بھی سوال اٹھایا۔ وادی کے کئی علاقوں میں ہلکی بارشوں اور ابر آلود موسم کے بیچ محکمہ موسمیات نے اگلے 5 دنوں تک نیا موسمی کیلنڈر جاری کرتے ہوئے بیشتر دنوں موسم خراب رہنے کی پیش گوئی کی ہے، جس دوران بیچ بیچ میں کئی ہلکی بارشیں اور کچھ دنوں موسم ابر آلود رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے کسانوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ 20 اپریل تک کھیتوں میں کام کو معطل کر دے۔ محکمہ موسمیات کے صوبائی ناظم ڈائریکٹر مختار نے بتایا کہ 2 مغربی ہوائیں جموں کشمیر میں اثر انداز ہو رہی ہیں، جن کا اثر کچھ دنوں تک جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ 20 اپریل تک مجموعی طور پر موسم خراب رہنے کا امکان ہے، جس دوران وقفے سے ہلکی بارش اور گرج چمک کے ساتھ عام طور پر ابر آلود رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ 18 اپریل کو کشمیر صوبے کے کچھ مقامات پر وسیع اور جموں کے چند مقامات پر مختصر مدت کے لیے بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے کسانوں پر زور دیا کہ وہ 20 اپریل تک کھیتی باڑی کے کاموں کو روک دے۔ جسٹس ارون پلی نے SKICC سری نگر میں منعقدہ ایک تقریب میں جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے طور پر حلف لیا۔ انہوں نے جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کے سامنے اپنے عہدے کا حلف لیا اور اس کی رکنیت لی۔ تقریب میں جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ، ہائی کورٹ کے جج، ماتحت عدلیہ کے ارکان اور دیگر معززین نے شرکت کی۔ ہماچل پردیش ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس GS سندھاوالیہ بھی موجود تھے۔ SKICC میں ہونے والی اس تقریب میں جسٹس پلی کے پنجاب اور ہریانہ کی پیرنٹ ہائی کورٹ کے بیٹھے اور ریٹائرڈ ججوں کے ساتھ وکلاء خاندان اور دوستوں نے بھی شرکت کی۔ ڈلگیٹ سری نگر سے تعلق رکھنے والا 44 سالہ مریض کی مبینہ طور پر چھاتی کی بیماری کے بعد امراض چھاتی کے اسپتال میں ڈاکٹروں کی مبینہ لاپرواہی سے موت واقع ہوئی۔ مریض کی موت کے بعد لواحقین نے صدائے احتجاج بلند کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ رفیق احمد ساکنہ ڈلگیٹ سری نگر نے بدھ کی صبح سینے میں درد کی شکایت کی اور وہ میڈیکل چیک اپ کے لیے CD اسپتال گئے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ اسپتال میں موجود ڈاکٹر نے ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم نے رفیق کا مناسب علاج کرنے کی کوشش کی تو ڈاکٹر نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مریض کی موت کے بعد ڈاکٹر بھی وارڈ سے بھاگ گیا۔ اہل خانہ نے اس سلسلے میں تحقیقات اور ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے اس بات کو یقینی بنانے کی اپیل کی ہے کہ ایسے واقعات کا اعادہ نہ ہو۔ ادھر جب اس سلسلے میں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ مریض کو بدھ کی صبح اسپتال لایا گیا، جس کے بعد ڈاکٹروں نے اس کا معائنہ کیا اور کچھ ضروری ٹیسٹ کرانے کے بعد اس کا علاج جاری تھا، تاہم اس دوران بدقسمتی کی وجہ سے حرکت قلم بند ہونے کے بعد اس کی موت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ مریض کی موت کے بعد ان کے تیمارداروں نے اسپتال میں توڑ پھوڑ کی، جبکہ غفلت برتنے کا بے بنیاد الزام عائد کیا۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹروں نے مریض کو بچانے اور اس کو علاج پہنچانے کی 100% کوشش کی، تاہم وہ زندگی کی جنگ ہار گیا۔ تامل ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی۔ کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔